वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। कोई आज तो आको ओ चीजा दिखाला, ओ चीजा दिखाला, कहीं ना दिखा जाओ। माशाल्लाह जी, यानी कि मक्खी चीने बच्चे, मक्खी चीने खट्टे कलारा ले। क्या बात है जनाब, माशाल्लाह जबरदस्त। ए तो आको पता काई नहीं, पूरे पाकिस्तान दे विच बाबा उस्मान ब्रांड मशहूर बच्चे आला। वाह जी क्या बात है, बच्चे आला मशहूर, कहीं ना बच्चे दिखा ले वसन बगैर बाबे उस्मान। अच्छा बाबा जी, ये टोटल कितने बच्चों की लाट है और दिन और तारीख ये भी बता दें। आज 22 तारीख है, हफ्तेदारी है, 22 तारीख है। क्या बात ये है, देख प्यारे प्यारे बच्चे। और बाबा जी इसमें मादियाँ कितनी है और नर कितने हैं ये भी। छी नर छी माजा दर्जन आज लौट गए बाबे उस्मान बच्चे आज को। क्या बात है जनाब, एक एक करके आपने बच्चा चेक करवाना। बच्चा देख वो चारे चूरे खाने वाले बच्चे उम्राने जी कितने 2.5-3 महीने। माशाल्लाह जी जबरदस्त होगा, 2.5 से 3 माह। आज बाबे उस्मान बच्चे वाले की कीमत आज खुद आप बच्चे कीमत करे सन। जबरदस्त होगा, यानी कि जितनी बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह कीमत सह सके आप उतनी कीमत में बच्चा। कीमत बाबा उस्मान देसी ये बच्चे सहसन। बिल्कुल जबरदस्त। कोई यतीम, कोई बेवा औरत, हर कोई ये प्यार करके सांभे। माशाल्लाह जी जबरदस्त हो ये छोटे और बाबा जी ये सारे तोता फेस वाले बच्चे हैं ना, इसमें तोता फेस वाले बच्चे हैं माशाल्लाह। ये छी नर छी माजा जबरदस्त हो आज चंगी किस्मत आला कोई बाबे उस्मान नाल जल्दी राब्ता कर, अच्छी कीमत को दे दे। जबरदस्त होगा। चलें बाबा जी बिस्मिल्लाह करके हमें एक एक बच्चा जल्दी से चेक करवाते जाएं। कला कला बकरा इंशाल्लाह चेक करवे था, पर डबल कीमत कमा। और ये आप देखें अल्हम्दुलिल्लाह से तोता फेस में एक से बढ़कर एक अल्हम्दुलिल्लाह ब्यूटीफुल बच्चे माशाल्लाह। सारे किड्स है इसमें अल्हम्दुलिल्लाह से 2.5 महीने और ज्यादा से ज्यादा उम्र जो है इसमें 3 मंथ है माशाल्लाह से। बाबा उस्मान साहब आपको नंबर बार करके चेक कराते आ रहे हैं माशाल्लाह। देख बच्चा देख, इंदा नकोल देख, ओए एक 2 महीने की सेवा कर माशाल्लाह। कितने बाबा जी इसको जाने दे, इसको जाने दे माशाल्लाह। ये डबल कीमत नंबर 1 के ऊपर बच्चा आ गया जी, जल्दी से ले माशाल्लाह। बैक दा चक्के साल दे विच आज हजारों रुपए दे जन, अगली कुर्बानी तक लाखों रुपए दे वाट। क्या बात है जनाब माशाल्लाह से। अभी नंबर 2 आ गया जी माशाल्लाह, एक से बढ़कर एक, फीमेल भी और मेल भी माशाल्लाह। देख दूसरे नंबर से। क्या बात है जनाब, जल्दी से ले आइए। बकरा ये नंबर 3 के ऊपर कहीं ना दिखाए उसन बाबा उस्मान बच्चे आला मशहूर बाबा। क्या बात, ब्रांड बाबा उस्मान जबरदस्त हो गया। बाबा जी बैठ के चेक करें माशाल्लाह से। सस्ता जानवर ज्ञान, सस्ता जानवर और अच्छे जानवर माशाल्लाह से। अच्छे जानवर सस्ते, बकरियां ज्ञान, बकरे ज्ञान माशाल्लाह। ये आपको चारा खिला के भी आप दोस्तों को चेक करें। उस्मान पूरे पाकिस्तान मशहूर। बिल्कुल, यानी कि यानी कि हमें कालें आ रही थी जो गुजरांवाला से दोस्त ले गए थे अल्हम्दुलिल्लाह से चंदा किला से माशाल्लाह। उसी की फरमाइश पे अल्हम्दुलिल्लाह से बार बार बच्चे दोहराए जा रहे हैं। क्यों आज पूरा ईद बाबा बच्चे मक्खी चीने जबरदस्त हो गया माशाल्लाह जबरदस्त। आज सबको पता है ये क्यों दिखेगा प्या दोस्त है जी फरमेश। बिल्कुल ठीक है बाबा जी, जाने दे माशाल्लाह से। और ले आए भाई मोहल्ला माशाल्लाह। क्या बात आज हजारों रुपए दे, अगली कुर्बानी दे लाख सवा लाख का जानवर। बिल्कुल, यानी कि 10 बच्चे या 12 बच्चे आप अल्हम्दुलिल्लाह से 12 लाख रुपया कमा सकते हैं। बकरे बच्चा क्या ना। बिल्कुल, ये जरे वाले बड़े चीवे सन 2 बकरे दिखी। जबरदस्त होगा। आने दे भाई नंबर वार करके माशाल्लाह। इसमें 3 मंथ के माशाल्लाह से कंफर्म बच्चे अभी मौजूदा हालत में माशाल्लाह से जो आप देख अल्लाह ताला की में बनाए दे माशाल्लाह जी जबरदस्त होगा। देख खूबसूरत एक बच्चा क्या बात है। अभी 2 लाख का बकरा दिख। बिल्कुल जबरदस्त होगा माशाल्लाह। और और इसमें जो बाबा जी ने दिखाई है 6 नर और 6 मादियां माशाल्लाह से। अभी आपको चला फिर आगे बाबा उस्मान साहब कीमत देने लगे, गौर करें और जल्दी से कॉल करें, नंबर स्क्रीन के ऊपर मौजूद है। पूरा कुर्बानी से काला जा रहा है। बिल्कुल बाबा बच्चे दिखा, बाबा उस्मान बच्चे आला बच्चे क्यों कहीं नहीं। बिल्कुल यही गालों बच्चे पाल का दिखाई जबरदस्त माशाल्लाह, यानी कि
तरीक ही ने इन्हें जनाल से मिल रहे। یہ ٹوٹل یعنی کہ 12 بچوں کی لاٹ ہے. 12 بچے چل جانے زبردست ہو گیا ماشاءاللہ. ماشاءاللہ. یہ آپ آج دیکھ لوٹے آج بابا عثمان کو آج ماشاءاللہ جی زبردست ہوگا. کھلے گراؤنڈ میں الحمدللہ سے آپ دوستوں کو بچے چلا پھرا کے چیک کرا دیا جا رہے ہیں. اور قیمت سنیں دل خوش کریں ایک بار الحمدللہ سے آپ کو قیمت دینے لگے بابا عثمان بچوں والا ماشاءاللہ. دیکھ گھن 12 بچے درجن ماشاءاللہ. آج 1000 روپے جو قیمت چھوڑ بچے دی قیمت چھوڑ مکھی چینے دی بابا کیا جی قیمت ہے. بسم اللہ کریں قیمت کی طرف ماشاءاللہ. چل خوشی ویسی یا جرے خود بچے آپ دسے سل قیمت آپ ماشاءاللہ جی زبردست. میں کیا دساں بچے دسے دے کھڑن. بالکل. آج 15,500 15,500 کا بچہ لے لاکھ روپیہ کمائے. لاکھ روپیہ کمائے. سوا میں عید تک یہ 1,20,000 دے 15 دے. یہ آپ کو کلوز کر کے چیک کرا رہا ہوں سارے ایک ہی کلر میں اور ایک ہی پنک نوز میں ماشاءاللہ سے. وزن آپ دیکھیں 16 کے جی 17 کے جی یعنی کہ 20 میں کے بار جی. بار آتا دوجہ فارمہ کنو منڈے کنو باتوان آواز بابا عثمان. ادھر آنے دے بھائی ادھر آنے دے چلا پھرا کے ماشاءاللہ. چلتی راستہ کار وہ پتہ نہیں کتنی یہ تو کمائی کریں گا اپنی. بالکل بالکل یعنی کہ ایک اس طرح ہی سمجھے کہ 15,500 کا یہ الحمدللہ سے پر پیس بچہ مل رہا ہے آپ کو. کوئی نہ دیسی 18-20 کنو گھٹ اے بابا عثمان آج 15,500 15,500 پہلے رابطہ جاندہ ہو سی ایک جان وہیں دے ہوتا. ٹھیک ہے بابا جی. ویڈیو کال پہ بھی باقاعدہ طریقے سے آپ کو چیک کرا دیے جائیں گے. اگر آپ دوست ہماری ویڈیو یہ بچے بتا کو بیاہ دیسی بچے کلا بچہ چیک کر. بالکل یہ بکرے دیتا زبردست ہے. یعنی کہ ہمیں کالیں آتی ہے آرڈر آتے ہیں کہ بھائی بچے دکھائیں الحمدللہ سے اور بچے کی قیمت جتنی لیں لیکن میں نہیں قیمت دسیں گا پیا. بالکل خود بچے دسیں گے کون قیمت گڈ ہو گیا بابا عثمان صاحب ماشاءاللہ سے. بچے خود دسیں گے 18-20 دے. بالکل. میں آج 15,500 روپیہ کیوں لائی قیمت. بالکل یعنی آج کہ میں دیتا آج آفرا پھیر دیتے میں آج میں دیتا نوجوان یا بڑھا یا کل پاکستان والے یا غیر ملک والے بھی جو دے. یہ جی کیڈز آپ چیک کریں ماشاءاللہ. آج پہلے نمبر سے کون رکھتا خوبصورتی دیکھیں جناب ماشاءاللہ سے سب سے زیادہ حسن اور ان کی الحمدللہ سے خوبصورتی جو ہے ماشاءاللہ لاجواب چیز ہے. بابا عثمان برین بچی آلہ پورے پاکستان دے مشہور زبردست ہوگا. چلے آنے دیں بھائی. باقی انشاءاللہ بابا عثمان صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ الحمدللہ سے. آپ نے اتنا الحمدللہ سستی آفر دی ہے. دوست جو بھی رابطہ کریں گے کانٹیکٹ نمبر بابا عثمان صاحب آپ کو بتا دیں. کھاون والے سارے پٹھے کھاون بابا عثمان صاحب آپ نے نمبر بھی بتا دیں واٹس ایپ یا نمبر 0-335-263 87 نمبر ہے. بالکل آج شام دا رابطہ کر ڈن کر آج شام ماشاءاللہ جی. یعنی کہ کارگو آپ کو کروا دیے جائیں گے تقریباً 500 روپے فی بچے کا لیتے ہیں. 400-500 روپے رکھ کے بالکل. اور گاڑی بھی فارم کے اوپر آتی ہے ماشاءاللہ. آج بھی انہیں دے سامنے یہ دیکھیں جی آپ کے سامنے چارہ بھی کھا رہے ہیں میرا بھائی. کوئی اس میں جھوٹ یا فراڈ والی بات نہیں ہوگی. آپ دوستوں کو اگر یہ ویڈیو اچھی لگی ہو انہوں نے سامنے چارہ چورا کھانا تو ایک پیارا سا کمنٹ آپ لازمی کریں الحمدللہ. آپ دوست جہاں سے بھی ہماری ویڈیو کو واچ کر رہے ہیں آپ دوست نے ایک کمنٹ لازمی لکھنا ہے کہ حسن بھائی ہم آپ کی ویڈیو الحمدللہ یہاں سے واچ کر رہے ہیں ماشاءاللہ تاکہ ہمارا دل بھی خوش ہوتا ہے. آج پتہ نہیں آج تیرا نصیب اعلیٰ پہلے رابطہ کریں. ٹھیک ہے بابا عثمان صاحب انشاءاللہ باقی کل والے ویڈیو میں جلد ملاقات ہوگی. دعاؤں میں یاد رکھا کریں. اوکے اللہ حافظ.